बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुगनू टीवी में खुश आमदीद। किसी गांव में दो भाई रहते थे। एक का नाम गोलू और दूसरे का नाम बबलू था। गोलू इंतहाई मेहनती और शरीफ इंसान था, जबकि बबलू बहुत ही अमीर इंसान था और अमीरी के साथ साथ वो कंजूस भी बहुत ज्यादा था। गोलू ने गांव में फलों का एक बाग खरीदा हुआ था, जिससे वो रोजाना फल तोड़ता और शहर में जाके बेचता और पैसे लाके अपने बीवी को देता था, जिससे वो अपने घर का गुजारा कर रहा था। एक दिन उसने पैसे लाए और अपनी बीवी को दिए। उसकी बीवी ने उसे कहा कि ये तो बहुत थोड़े हैं, इस पे घर का गुजारा कैसे होगा। तो बबलू ने कहा कि अल्लाह का शुक्र अदा करो कि अल्लाह ताला हमें इतना रिज़्क़ देता है कि जिससे हमारा गुजारा हो जाता है। और गोलू इंतहाई अमीर था पर कंजूस बहुत ज्यादा था। वो एक दिन अपने किसान के साथ बहस कर रहा था कि तुम पे खर्चा ज्यादा नहीं करना, खाद नहीं डालना, बस सिर्फ पानी से फसल को उगाना है। लेकिन उसके किसान ने उससे कहा कि मालिक, खाद के बगैर फसल कैसे उगेगी और बेहतरीन पैदावार कैसे होगी। तो बबलू ने अपने किसान से कहा कि मेरा दिमाग मत खाओ, बस मैं जो कहता हूँ वही करो। एक दिन बबलू बाग में था कि उसके बाग का मालिक आ गया और बबलू से कहा कि बबलू, अभी तक तुमने बाग के पैसे नहीं दिए हैं। तो बबलू ने कहा कि मालिक, थोड़ा सब्र करो, मैं फल बेचकर आपको पैसे अदा कर दूंगा। तो मालिक ने कहा कि नहीं, अगर कल तक तुमने मेरे पैसे नहीं दिए तो मैं ये बाग किसी और पर बेच दूंगा। बाग का मालिक ये कहते ही उधर से रवाना हो गया। इससे बबलू बहुत ज्यादा परेशान हुआ और घर आया और उसने अपनी बीवी को सारा माजरा सुनाया। तो बीवी ने बबलू से कहा कि जाके अपने भाई से थोड़े पैसे कर्ज ले लेना, वैसे भी तुम्हारे भाई के पास काफी पैसे हैं, वो कुछ न कुछ तो तुम्हारा मदद कर ही लेगा। तो बबलू ने हामी भर ली और अपने भाई के पास चला गया। उसने अपने भाई से कहा कि भाई, मुझे थोड़े पैसों की ज़रूरत है, बाग का मालिक पैसे मांग रहा है पर मेरे पास पैसे नहीं है, लिहाजा अगर तुम मेरी मदद कर सको तो मैं बाग के मालिक को पैसे दे दूंगा और जब मेरे पास आ जाएंगे तो मैं आपको पैसे अदा कर दूंगा। तो इस पर गोलू ने कहा कि बबलू, अगर तू मेरा भाई ना होता तो आज मैं तुम्हारा वो हाल करता, क्योंकि मुझे पैसे मांगने वाले और गरीब लोग बिल्कुल पसंद नहीं है, लिहाजा तुम्हारे लिए बेहतर यही होगा कि तुम यहाँ से चले जाओ। बबलू ने अपनी बेइज्जती देखी तो उधर से जाना बेहतर समझा और उधर से चला गया। दूसरी तरफ गोलू ने अपने किसान से कहा कि बबलू के मालिक को बुलाओ, मैं उससे ये बाग खरीदना चाहता हूँ। तो किसान ने उससे कहा कि मालिक, ये तो आपका सगा भाई है, आप इसके साथ ऐसा क्यों कर रहे हैं। तो गोलू ने कहा कि तुम मेरे काम में टांग ना अड़ाओ, मैं जैसा कहता हूँ वैसा ही करो। दूसरी तरफ बबलू बाग में आया और उधर परेशान बैठा हुआ था और उसने कहा कि ए अल्लाह, तू ही मेरा मदद कर दे। यूं ही उसने ऐसा कहा तो उधर एक दरवाजा नमूदार हुआ। बबलू ने कहा, ये क्या है। यूं ही उसने ऐसा कहा तो वो दरवाजा गायब हो गया। फिर उसने कहा कि अल्लाह, अगर ये तुमने मेरी मदद के लिए भेजा है तो दोबारा भेज दो ताकि मैं इससे फायदा हासिल कर सकूं। यूं ही उसने ऐसा कहा तो वो दरवाजा दोबारा उधर नमूदार हुआ। बबलू दरवाजे के पास पहुंचा। यूं ही वो पहुंचा तो दरवाजा खुद ब खुद खुल गया और बबलू अंदर चला गया। बबलू ने देखा कि बहुत सारे जेवरात और सोने के ढेर पड़े हुए हैं। तो बबलू ने बहुत सारा सोना जमा किया और वहां से निकल आया और घर पहुंच गया। घर पहुंचते ही अपनी बीवी से सारा माजरा सुनाया। तो बबलू की बीवी बोली
کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمارے لیے مدد ہے، لہٰذا اس کے بارے میں کسی کو نہ بتانا۔ ببلو نے بھی کہا کہ نہیں، میں نہیں بتاؤں گا۔ تھوڑے ہی دنوں میں ببلو کے پاس بہت سارے پیسے آ گئے اور اس نے اپنے لیے بنگلہ اور گاڑی خریدی۔ گولو کو اس کا پتہ چلا تو وہ آیا اور دیکھنے لگا کہ آخر ببلو کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آئے۔ تو اس نے اپنے کسان سے کہا کہ یہ معلوم کرو کہ ببلو کے پاس اتنے پیسے کہاں سے آئے۔ تو اس کے کسان نے کہا کہ میں معلوم کر لوں گا۔ اگلے دن وہ ببلو کے پیچھے پیچھے جاتا ہوا باغ تک پہنچا اور جو ہی ببلو طلسمی دروازے سے سونا نکال رہا تھا تو اس کے کسان نے اسے دیکھ لیا اور کسان نے آ کے اپنے مالک کو سارا ماجرا سنایا۔ تو گولو نے اپنے کسان سے کہا کہ اب تو ببلو کے مالک کو ضرور یہاں بلاؤ، میں اس سے یہ باغ ضرور خریدنا چاہتا ہوں۔ کسان ببلو کے مالک کو گولو کے پاس لے آیا تو گولو نے باغ کے مالک سے کہا کہ مجھے اپنا باغ بیچ دو۔ تو باغ کے مالک نے کہا کہ ہم بیچنے کا کام نہیں کرتے۔ تو گولو نے دوبارہ کہا کہ میں آپ کو اپنا سارا دولت اور ساری زمین دے دوں گا، پر بدلے میں تمہیں مجھے وہ باغ دینا ہے۔ تو وہ باغ کا مالک مان گیا اور اس پر وہ باغ بیچ دیا۔ اگلے روز گولو کسان کے ساتھ باغ پر پہنچا اور کسان سے کہا کہ وہ دروازہ کہاں ہے جس کی تم بات کر رہے تھے۔ تو اس کے کسان نے کہا کہ مالک ادھر ہی تھا، لیکن اس کا صحیح علم ببلو کو ہی ہے۔ اگر آپ جا کے ببلو سے پوچھیں تو وہ آپ کو صحیح جگہ بتا دے گا اور کس طرح اس سے سونا لینا ہے وہ بھی بتا دے گا۔ گولو ببلو کے پاس پہنچا اور ببلو سے کہا کہ بھائی مجھے باغ میں وہ دروازہ دکھا دو جس سے تم اپنے لیے سونا نکالتے تھے۔ تو ببلو نے کہا کہ تم وہی گولو ہو جس نے مجھے بے عزتی سے اپنے گھر سے نکالا تھا، جاؤ یہاں سے دفع ہو جاؤ، تم نے میری مدد نہیں کی تھی لہٰذا میں بھی تمہاری مدد نہیں کروں گا۔ تو اس سے گولو بہت پریشان ہوا کیونکہ وہ تو اپنا سارا کچھ گنوا بیٹھا تھا اور بھیک مانگنے پر مجبور ہو گیا اور راستے میں بیٹھا ہوا بھیک مانگنے لگا۔ اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ کبھی بھی لالچ سے کام نہیں لینا چاہیے کیونکہ لالچ کا انجام بہت برا ہوتا ہے۔ بچوں، اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیں، اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔